बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम मोहतरम नाज़रीन। अगर हम पहली सफ़ में बाजमात नमाज अदा कर रहे हैं और हमारे पीछे 3-4 सफ़े मज़ीद हैं और तब नमाज के दौरान हवा या री खारिज हो जाती है, तो इस सूरत में हमें क्या करना चाहिए? क्या हम नमाज जारी रख सकते हैं? क्या वज़ू बरकरार रहता है? या अगर हम दूसरों को नमाज में डिस्टर्ब ना करने की नीयत से वही खड़े रहें और बाद में वुज़ू करके नमाज को मुकम्मल कर लें, तो क्या हमें बाजमात नमाज का सवाब मिलेगा? मोहतरम नाज़रीन, ये ऐसे सवालात हैं कि जिनके बारे में पूछने से भी हम शर्माते हैं, और फिर जब कभी हमारे साथ ऐसा मामला पेश आए तो इल्म ना होने की वजह से हम अपनी नमाज ख़राब कर बैठते हैं, बल्कि अक्सर औक़ात तो हम सवाब हासिल करने के बजाय गुनाह कर बैठते हैं। कुरान हकीम में 100 से ज़ायद मकामात पर नमाज का जिक्र आया है, जिनमें 80 मकामात पर सरीहन नमाज का हुक्म वारिद हुआ है। जब अजान होती है तो हम अपना काम काज छोड़कर मस्जिद की तरफ रजू करते हैं ताकि हम नमाज अदा करके अपने गुनाहों की बख्शिश खुदा वंदे करीम से करवा सकें। हदीस मुबारका में है कि अल्लाह ताला इंसान के अमाल को नहीं देखता, बल्कि अल्लाह ताला इंसान की नीयत को देखता है कि वो किस नीयत से इबादत कर रहा है। नमाज जैसे अहम फरीज़े की अदायगी के लिए बावज़ू होना और दौरान नमाज बावज़ू रहना नहायत ज़रूरी है। इसलिए हम वज़ू करके मस्जिद में नमाज अदा करने जाते हैं, क्योंकि वज़ू के बगैर नमाज अदा करना सवाब के बजाय गुनाह के ज़मरे में आता है। इसलिए हम जब भी मस्जिद में दाखिल होते हैं तो बावज़ू होते हैं। नमाज के लिए ज़रूरी है कि हम जिस जगह नमाज अदा कर रहे हों तो उस जगह का पाक साफ होना ज़रूरी है। वहाँ रोशनी होनी चाहिए। अंधेरे में भी नमाज पढ़ना जायज़ नहीं है। हमारा जिस्म और कपड़ों का पाक होना भी ज़रूरी है। नमाज को अदा करते हुए भी हमारा वुज़ू बरकरार होना ज़रूरी है। अगर नमाज के दौरान हवा खारिज हो जाए या जिस्म के किसी हिस्से से खून बह जाए तो ऐसी सूरत में हमारा क्या लाए अमल होना चाहिए? आइए कुछ अहादीस मुबारका और वाक़यात से मालूम करते हैं। एक दफ़ा चंद लोग मस्जिद में नमाज अदा कर रहे थे कि किसी एक शख्स की हवा खारिज हो गई। जब हवा खारिज हुई तो उसकी बदबू सारे कमरे में फैल गई। जो लोग नमाज अदा कर रहे थे, सबको मालूम पड़ गया कि हम में से किसी न किसी बंदे का वुज़ू टूट गया है। पर उन चंद बंदों में से किसी ने ये महसूस न होने दिया ये किसका वुज़ू टूट गया है। उसने शर्म के मारे नमाज न तोड़ी, बल्कि नमाज को जारी रखा। उसका पर्दा रखने के लिए ये चाहिए था कि वहाँ जो 2-4 लोग नमाज अदा कर रहे थे, वो सारे वुज़ू करके दोबारा नमाज अदा करते, ताकि उस बंदे को शर्मिंदगी ना होती और नमाज को फिर से अदा किया जाता। पर नमाजियों ने ऐसा ना किया। हमारे दीन इस्लाम में भी हुक्म है कि किसी के पर्दे को ज़ाहिर ना किया जाए जिससे उसकी दिल आज़ारी हो। पर यहाँ सवाल दिल आज़ारी का नहीं है। जैसा कि हज़रत अली बिन तलक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से किसी की नमाज के अंदर हवा खारिज हो जाए तो छोड़ कर चला जाए और वुज़ू करके दोबारा नमाज अदा करे। इस हदीस मुबारका से मालूम हुआ कि नमाज के दौरान वुज़ू टूट जाने की सूरत में अपनी जगह पर खड़े रहने की इजाज़त नहीं है, बल्कि वुज़ू करके दोबारा नमाज में शामिल होने की तरगीब दी गई है। एक और रिवायत में हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का बयान है कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसे नमाज में नक्सीर के या मज़ी आ जाए वो लौट कर वुज़ू करे और जहाँ नमाज को छोड़ा था वहीं से शुरू कर दे, लेकिन इस दरमियान में कलाम ना करे। हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी एक और हदीस में दौरान नमाज वुज़ू टूट जाने की सूरत में सफ़ों से निकल जाने के बारे में बताया गया है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर कोई नमाज में बेवुज़ू हो जाए तो अपनी नाक पकड़कर अलहदा हो जाए। हदीस से वाज़िया है कि अगर कोई मुसलमान भाई बाजमात नमाज अदा कर रहा है तो उसकी हवा खारिज हो जाए
چاہے وہ پہلی صف میں کھڑا ہو یا دوسری صف میں۔ اس کو چاہیے کہ نمازیوں سے الگ ہو جائے تاکہ اس کی بدبو سے دوسرے نمازی تنگ نہ ہوں۔ وہ دوبارہ وضو کر کے جماعت میں شامل ہو جائے اور اگر کوئی رکعت رہ جائے تو اسے بعد میں مکمل کر لے۔ بعض اوقات نمازی کو وہم سا ہونے لگتا ہے کہ اس کی ہوا خارج ہوئی ہے، حالانکہ کچھ بھی خارج نہیں ہوتا ہے۔ یہ ایک شیطانی وسوسہ ہوتا ہے جو انسان کی نماز خراب کرنے اور اس میں عدم و خشوع کے لیے پیدا کرتا ہے۔ اس لیے نمازی کو اس وقت تک نماز نہیں توڑنی چاہیے جب تک کہ اسے ہوا خارج ہونے کا یقین نہ ہو جائے۔ عباد بن تمیم اپنے چچا سے بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے شکایت کی کہ اسے نماز میں خیال سا آتا ہے کہ اس کی ہوا خارج ہوئی ہے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وہ نماز سے اس وقت نہ نکلے یا نماز اس وقت تک نہ توڑے جب تک وہ ہوا خارج ہونے کی آواز نہ سنے یا اس کی بدبو نہ پائے۔ حدیث سے یہ مراد نہیں کہ حکم آواز سننے یا پھر بدبو آنے پر معلق ہے، بلکہ مراد یہ ہے کہ ہوا خارج ہونے کا یقین ہو جائے چاہے اسے آواز نہ بھی آئے یا بدبو نہ بھی سونگی ہو۔ دین اسلام میں یہ حکم کسی جگہ بھی موجود نہیں ہے۔ اگر نماز کے دوران آپ کی ہوا خارج ہو جائے تو آپ اپنی نماز کو جاری رکھیں۔ اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو آپ ثواب کے بجائے گناہ حاصل کر رہے ہوتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث پاک سے ظاہر ہوتا ہے کہ اگر نماز کے دوران آپ کی ہوا خارج ہو جائے پر آپ شرم کے مارے کسی پر ظاہر نہیں ہونا دینا چاہتے تو ایسی حالت میں آپ اپنے ناک پر ہاتھ رکھ کر نمازیوں سے پیچھے ہو جائیں کہ میرے ناک سے خون بہہ رہا ہے۔ دوسرے سب یہی سمجھیں گے کہ اس کے ناک سے خون بہنے کی وجہ سے وضو ٹوٹ گیا ہے، اس لیے یہ دوبارہ وضو کر کے نماز ادا کرے گا۔ اس طرح اس بندے کی عزت بھی رہ جائے گی اور نماز بھی ادا ہو جائے گی۔ محترم ناظرین، ہوا خارج ہونے، ناک سے خون بہنے، قے آنے، ان سب صورتوں میں وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ اگر ایسا ہو تو نمازی کو دوبارہ وضو کر کے جماعت میں ملنا چاہیے، جو رکعت باقی رہ جائے اس کو بعد میں ادا کرنا چاہیے۔ کچھ لوگوں کو یہ بیماری ہوتی ہے کہ ان کی بار بار ہوا خارج ہوتی ہے، ان کی ناک یا جسم کے کسی حصے سے خون بہتا رہتا ہے، شوگر کی وجہ سے پیشاب کے قطرے مسلسل گرتے رہتے ہیں، تو ان لوگوں کے لیے حکم ہے کہ وہ ہر نماز سے پہلے وضو کر کے نماز ادا کریں۔ اگر ابھی وضو کیا ہے اور نماز کے لیے کھڑا نہیں ہوا اور ہوا خارج ہو گئی ہے یا اس کو قے آ گئی ہے تو دوبارہ سے وضو کر کے نماز کے ساتھ کھڑا ہو جائے۔ اگر وہ ایسا نہیں کرتا تو اس کی نماز قبول نہیں ہوگی۔ یہ بھی یاد رہے کہ اگر اخراج ری کا تقاضا ہو تو ری کو بمشقت روک کر نماز مکمل کرنا مکروہ تحریمی ہے، البتہ اگر نماز قضا ہو رہی ہو تو نماز قضا کرنے کے بجائے ری کو قابو کر کے نماز مکمل کرنا بہتر ہے۔ محترم ناظرین، یہاں یہ بھی مسئلہ قابل غور ہے کہ نمازی کو اپنے سامنے کوئی چیز رکھ کر نماز پڑھنی چاہیے جو کہ کم از کم 15 انچ اونچی ہو۔ اس چیز کو سترہ کہتے ہیں۔ نمازی کو چاہیے کہ اپنے اور سترہ کے درمیان میں سے کسی کو نہ گزرنے دے، نہ کسی بچے کو اور نہ ہی کسی جانور کو۔ کوئی گزرنے کی کوشش کرے تو اس سے جھگڑا بھی کر سکتا ہے۔ جب نماز جماعت سے نماز ہو رہی ہو تو صرف امام کے آگے سترہ رکھنا چاہیے، کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ امام کا سترہ مقتدی کے لیے بھی ہے۔ لہذا اگر باجماعت نماز میں کسی کا وضو ٹوٹ گیا ہو تو اس پر کچھ گناہ نہیں کہ وہ دوسرے نمازیوں یعنی مقتدیوں کے سامنے سے گزر کر جدھر سے کم راستہ طے کرنا پڑے گزر کر صف سے نکل کر وضو کرنے جانا چاہیے، اور وضو کے بعد صف میں جہاں جگہ ملے کھڑے ہو جانا چاہیے۔ آخر میں اللہ رب العزت سے یہی دعا ہے کہ وہ ہم سب کو 5 وقت کی نماز با جماعت اہتمام کے ساتھ باوضو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور اس طرح کی اسلامی، اصلاحی اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اجازت دیجیے۔